अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब अल्लाह के फजल व करम से खैर खैरियत से हैं और उम्मीद है अल्लाह ताला के ख़ास फजल व करम से आप लोग भी खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, हमारी हिफाजत फरमाए, हमारी मुश्किलात दूर फरमाए। अच्छा, आज मैं कोई यानी कि अगर देखा जाए तो ये बात इतनी कॉमन हो चुकी है, जो मैं बात आपसे डिस्कस करना चाह रही हूँ कि लोग इसको यानी कि देखते हैं और इग्नोर कर देते हैं। हमारा भी यही हाल है, लेकिन पता नहीं क्यों अंदर से मुझे ये बात पिंच कर रही है कि हम क्यों इग्नोर करते हैं इतनी। अगर देखा जाए तो ये है इतनी कॉमन हो चुकी है, छोटी सी बात बन गई है, लेकिन इनफैक्ट ये बहुत बड़ी बात है जो हमारी सोसाइटी में प्रिवेल कर चुकी है। और तकरीबन हर चौथी से पांचवी लड़की ये चीज़ें कर रही है, जो कि मैं अब आपसे डिस्कस करने वाली हूँ। अच्छा, इससे डिस्कशन से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। हो सकता है आपकी वजह से कोई नेक अमल करना शुरू कर दे, आपकी वजह से वीडियो देखे और नेक अमल शुरू कर दे। उसके नेक अमल में आप भी हकदार होंगे, उसको पूरा पूरा सवाब मिलेगा, लेकिन आपकी वजह से चूँकि उसने अमल शुरू किया है तो इंशाल्लाह आप भी उसके नेक अमल में हिस्सेदार होंगे। अच्छा, मैं ये देख रही थी कि आजकल जैसे हम बाज़ार मार्केट में जाते हैं, चलें घर में तो हम जो ड्रेसिंग करते हैं सो करते हैं, लेकिन जब हम मार्केट में जाते हैं या कहीं हम पब्लिक प्लेसेस में जाते हैं या पार्क्स में जाते हैं, इवन के ट्रेन्स में देखें, ट्रैवलिंग करते वक्त देखें, कहीं आते जाते इतनी कॉमन हो चुकी है कि यंग गर्ल्स को देखें, टाइट्स पहनी हुई होती हैं, शॉर्ट्स पहनी हुई होती हैं, इवन इवन के वो ऊपर शॉर्ट शर्ट्स होती हैं और टाइट्स होती हैं, और बाज़ औकात तो ये जो हमारी ये इनके घुटने हैं ना, ये भी नेकेड होते हैं। इतनी टाइट पूरी लेग्स की शेप उनकी नज़र आ रही होती है। उनकी माएँ साथ होती हैं, बाज़ दफ़ा बहन भाई साथ होते हैं, कुछ अपने फादर्स के साथ आ रही होती हैं। पता नहीं उनके मेल्स किस तरह से ये बात बर्दाश्त कर लेती हैं कि कोई गैर हमारी बेटियों पर, हमारी बहनों पर, हमारी बीवियों पर कि इस तरह की नज़र डाले। कितनी गलीज़ नज़र, पूरा वो शेप नज़र आ रही होती है। बाज़ की ये थाइज़ इतने मोटे हेल्दी होती हैं, तो लेकिन वो उन्हें वो बॉदर ही नहीं करते इस चीज़ को। नज़र आ रही हैं तो नज़र आ रही हैं। बाज़ दफ़ा ऐसे मेट्रो में खड़े हों, ऐसे स्टैंड को, हैंगिंग स्टैंड को पकड़ें आप, ये पूरी उनकी ऊपर शर्ट है, वहीं पे बैक साइड पे मेज़ खड़े हैं, उनके वो जिस्म का हिस्सा नज़र आ रहा है, कोई इसमें उन्हें एम्बेरसमेंट नहीं होती। अच्छा, अब उसका वो देख लें अपने, उनका लिबास इस टाइप का है, हेयर स्टाइल इवन ऐसा बनाया हुआ है कि बालों को ऊपर उठाकर बनाया हुआ है। बेशक वो ये फैशन इसको कंसीडर करें या कुछ भी करें, लेकिन ये हमें हमारे इस्लाम में तो अलाउ नहीं है इस तरह से। हेयर स्टाइल है, बाल इस तरह से बनाए हुए हैं कि वो इतनी ज़्यादा कोहान, उनके कोहान की तरह ऊपर उठा हुआ होता है ऐसा। अच्छा, तो इस सिलसिले में मैं आपको बताती हूँ, और इसकी इतनी सख्त वईद है, लोग इसको मामूली समझते हैं, लेकिन इनफैक्ट इतनी सख्त सज़ा है इसकी कि हद नहीं। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी भी औरतें होंगी जो लिबास पहनकर भी नंगी होंगी। वो कैसे नंगी होंगी? या तो उन्होंने बहुत बारीक लिबास पहना हुआ होगा जिसमें जिस्म के सारे अज़ा नज़र आते हैं, या बहुत टाइट लिबास पहना हुआ था, इवन स्किन टाइट लिबास पहना होता है, उनके सारे वो जो फीचर्स हैं अपने जिस्म के वो सारे प्रोमिनेंट हो रहे होंगे, तो कपड़े पहनना ना पहनना उनके लिए बराबर होगा। तो क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी औरतें जो कपड़े पहनकर भी नंगी होंगी और उनके सर ऊँट के कुहान की तरह होंगे। ऊँट के कुहान देखे ना आपने, ऐसे हम्प टाइप होती है ऐसे, तो यानी कि किस तरह होंगे, बालों को ऊपर से उठाकर टॉप नोट बनाया हुआ होगा, जूड़ा बनाया हुआ होगा, या बालों को ऊपर रखा हुआ होगा ताकि उनका सर नाज से इठलाने के अंदाज में ऐसे झुका हुआ होगा, या नाज के अंदाज में इस साइड पे ढलका हुआ होगा। और ऐसी औरतें जो मर्दों को माइल करने वालियाँ और माइल होने वालियाँ होंगी, तो इस तरह की औरतों के लिए यानी कि
آپ یہ دیکھیں کہ ایک وہ عورتیں ہیں جو لباس پہن کر بھی ننگی ہوں گی، اور دوسری وہ والی ٹائپ کی عورتیں، یعنی کہ انہوں نے بہت سکن ٹائٹ لباس پہنا ہوا ہوگا یا بہت باریک کپڑے پہنے ہوئے ہوں، اور دوسری وہ عورتیں جن کے سر اونٹ کی کوہان کی طرح ہوں گے۔ اب سر تو اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی شکل میں بنائیں گے، تو اونٹ کے کوہان کی طرح کیسے؟ یعنی کہ انہوں نے ہیئر اسٹائل اس طرح کا بنایا ہوا ہوگا، اوپر اٹھا کر بال بنائے ہوئے ہوں گے، اپنے ناز سے اداؤں کے ساتھ سر کو ڈھلکا ہوا ہوگا، بال بکھرائے ہوئے ہوں گے، یا بہت زیادہ اونچا جوڑا بنایا ہوا ہوگا، اور مردوں کو رجھاتی ہیں، مردوں کو اٹریکٹ کروانے والی ہیں، کیونکہ یہ اٹریکشن پیدا کرنے کے لیے سب کچھ ہوتا ہے نا۔ ہم تو فیشن کی آڑ لے لیتے ہیں کہ یہ فیشن ہے، اور یہ سارا اس طرح سے اسکارف لیا ہوا ہے، بال ڈھکے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان بال ڈھکنا بہت اچھی عادت ہے، بہت فضیلت والا کام ہے، لیکن اگر ہم اونٹ کے کوہان کی طرح جوڑا بنا کر اوپر اٹھا کر بال بنائیں گے تو وہ الٹا ہمیں ثواب کے بجائے دوزخ کی طرف لے جا سکتا ہے۔ کیوں؟ حدیث ہمیں کیا بتاتی ہے کہ اونٹ کی کوہان کی طرح ان کے سر ہوں گے، یعنی کہ اوپر اٹھا کر ہیئر سٹائل بنایا ہوگا۔ تو ایسی عورتوں کے لیے دیکھیں کیا سزا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے کہ ایسی عورتیں جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو ہے وہ سالوں کی مسافت سے آ رہی ہوگی، بہت دور سے جنت کی خوشبو آئے گی۔ اب آپ عام کسی پھول کو دیکھ لیں، جیسے جیسمین کا پھول ہو گیا، بیزل کا پھول ہو گیا، تو ان کی اتنی تیز خوشبو ہوتی ہے کہ کمرے میں اگر آپ رکھ دیں نا تو پورے کمرے میں خوشبو پھیلی ہوتی ہے جیسمین کے پھول کی، یا اس کو کیا بولتے ہیں، نیاز بو کی بہت تیز خوشبو ہوتی ہے۔ تو جنت میں تو اللہ تعالیٰ نے اتنے خوشبودار پھول ہوں گے کہ جو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے، جن کا اس کی جنت کی خوشبو کہاں دور دور تک پھیلی ہوگی۔ ایسی عورتوں کو اتنی دور پھینکا جائے گا کہ وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گی۔ آپ عبایا کر رہی ہیں، آپ سکارف کر رہی ہیں، اچھی بات ہے، اپنے آپ کو کور کیا ہوا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان چیزوں کا بھی دھیان رکھیں کہ آپ فیشن کے طور پر ہم نے نہیں کرنا، دوسروں کو کاپی کرنے کے لیے ہم لوگوں نے نہیں کرنا، امپریس کرنے کے لیے ہم لوگوں نے نہیں کرنا، فیشن کے اعتبار سے ہم لوگوں نے نہیں کرنا، ہم نے اسلام کو فالو کرتے ہوئے کرنا ہے۔ اور اسلام میں یہ سب چیزیں منع ہیں، ٹائٹس منع ہیں، شارٹس منع ہیں، اور ٹائٹ اور یا باریک لباس منع ہے، اونچے اٹھا کر کوہان کی طرح بال بنانا منع ہے۔ تو ان سب باتوں کا خواتین سے میں تو یہی گزارش ہی کر سکوں گی کہ آپ خاص خیال رکھیں ہیں۔ یہ دیکھنے میں ورنہ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، لیکن ہماری سوسائٹی میں اتنی کامن ہو چکی ہے کہ کوئی نوٹس ہی نہیں لیتا ان چیزوں کا، اگر نوٹس اگر لیتے بھی ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے پھر اگنور کر دیتے ہیں، اتنی زیادہ یہ کامن ہو چکی ہیں چیزیں۔ تو پلیز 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 یہاں دنیا میں رہ کر ہم نے آخرت کی تیاری کرنی ہے، تھوڑے سے ٹائم کے لیے ہم اپنی آخرت کو کیوں برباد کریں ان چیزوں میں انوالو ہو کر۔ اور ماؤں کو بھی چاہیے کہ اپنے بچیوں کو چھوٹی چھوٹی عمروں سے ہی اچھی ڈریسنگ کی طرف لانا شروع کر دیں، انہیں فل سلیوز کے لباس پہنائیں، اور جیسے ہی بچی 9-10 سال کی ہو تو ٹائٹس پہنانا چھوڑ دیں، ہاف سلیوز کے بازو پہنانا چھوڑ دیں، تاکہ بچیاں جیسے بڑی بڑی ہوتی جائیں وہ یوز ٹو ہوتی جائے کورڈ لباس پہننے کی۔ تو یہ چیزیں میں نے آج ڈسکس کرنی تھی آپ سے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے سارے دکھ درد پریشانیاں تکلیفیں دور فرمائے، ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔